इसलिए किसी का भी चढ़ जाता है। अपना रंग तो चढ़ा, अपने बच्चों पे अपना रंग चढ़ा, इस्लामी रंग चढ़ा। तेरा बच्चा बोलना सीखे तो ए फॉर एप्पल बाद में सिखाना, बी फॉर बॉल बाद में सिखाना। इंग्लिश इतना हार्ड नहीं है तो ये सीख ना सकेगा। ये बोलना सीखे तो इसे ए फॉर अल्लाह सिखा, बी फॉर बिस्मिल्लाह सिखा, ताकि तेरा बच्चा जिन गलियों से निकल जाए तो जमाना करे मुस्तफा का गुलाम जा रहा है। जमाना करे सिखाओ तो अपने बच्चों को। लेकिन हमारा तो हाल ये है कि बस इंग्लिश मीडियम जल्दी से। मैं इंग्लिश सिखाने मना नहीं करता हूँ, इंग्लिश ना हार्ड भी नहीं है। 2 साल इंग्लिश में मेहनत करो, मेरी गारंटी है ऐसी फर्राटेदार इंग्लिश बोलोगे कि जमाना देखेगा। दीन पहले लाज़िमी है, दीन लाज़िमी है। मोहम्मद खासानी फातह कुस्तुनतुनिया, 12 मुल्कों की फौजें लगी हैं कुस्तुनतुनिया की हिफाजत के लिए। कितनी मुल्कों की? 12। जो ईसाइयों का सबसे मजबूत किला है। 12 मुल्कों की फौजें। उस्मानियों का शहजादा, कम उम्र है, कम सिन है। बाप के इंतकाल के बाद जब बागडोर मोहम्मद खासानी ने संभाली तो पहला ख्वाब था कि कुस्तुनतुनिया की फसीलों पे इस्लाम का झंडा लहराऊंगा। आज ये सऊदी गुंडे जिनको कहते हैं शहजादा सलमान, शहजादा फला, ये शहजादे हैं, ये हरामजादे हैं। ये थे जिनके मैं जिक्र कर रहा हूं। ये हरामजादे हैं, ये शहजादे नहीं है। ये यहूद ने इनके घरों में बैठी हैं। ये यहूदी डॉलर पर पढ़ते हैं। ये मोहम्मद खासानी बड़े तारीख नौजवान है, अभी 9 उम्र है। बाप के मरने के बाद बागडोर संभाली तो कहा कुस्तुनतुनिया का फातेह कैसे बना जाएगा। अल्लाह अल्लाह कहा शहजादे उम्र बहुत कम है, कुस्तुनतुनिया का ख्वाब अभी नामुमकिन। 12 मुल्कों की फौजें लगी है, उसको फतह करना बड़ा मुश्किल है। शहजादे ने कहा था या तो कुस्तुनतुनिया की फसीलों पे इस्लाम का झंडा लहराया जाएगा या इस मिशन के खातिर जामे शहादत पेश किया जाएगा। शहजादे आखिरकार इतना जुनून क्यों? कहा घुट्टी में पिला दिया गया। हाय हाय हाय, घुट्टी में पिलाया गया। मेरी माँ, शहजादा कहता मेरी माँ जब मुझे दूध पिलाती थी छाती से चिपका कर तो मैं माँ का दूध पीता था। मेरी माँ कुरान की तिलावत करती थी। उस दूध की बरकतें हैं। और मेरी माँ मुझे छत पर ले जाके कुस्तुनतुनिया की फसीलों की तरफ इशारा करके कहती थी बेटा अगर मेरे दूध का तू हक अदा करना चाहता है तो तुझे कसम है इस दूध की कि तुझे कुस्तुनतुनिया की फसीलों पे इस्लाम का झंडा लहराना है। आज तो हमारे छोटे छोटे बच्चों को मोबाइल दे दिया जाता। अम्मा बड़ी खुश है, हजरत यूट्यूब चला ले मेरा बेटा, कार्टून देख ले मेरा बेटा। देख रहे जो बच्चा माँ से न छुपे, बाप से न छुपे, बहन से न छुपे, फुप्पो से न छुपे, मोबाइल से छुप जाता बोलो है कि नहीं है? रोता हुआ बच्चा किसी से न छुपे, मोबाइल से छुपे। आदत हमने कैसी खराब कर दी यार बच्चों की। खबरदार मोबाइलों में लॉक लगा कर रखो। अपने बच्चों को हर चीज की नॉलेज हमें है नहीं। ये दीन से दूरी की सबसे बड़ी बात है। आप कहोगे कैसे? इसलिए कि अगर आपको मालूम ही नहीं कि इसके करने से सवाब कितना है और इस काम के करने से अजाब कितना है तो बचोगे कैसे और करोगे कैसे? मुझे पता ही नहीं हमें। देखो एक बच्चा है, 2 साल की उम्र है उसकी। उस बच्चे के हाथ में 11,000 की लाइन जो होती है करंट की, दे दो पकड़ लेगा, चाहे मर जाए पकड़ लेगा। चाहे वो मर जाए लेकिन पकड़ लेगा। क्यों? उसको पता नहीं ना कि ये है क्या। उसको नहीं पता ना पकड़ने का अंजाम क्या है। उसे पता नहीं ना तब पकड़ने के बाद क्या होगा। उसे पता ही नहीं कितने खतरे की चीज है। उसे लगा उसने पकड़ लिया। लेकिन वही 20 साल के नौजवान से कहो 1 लाख रुपया दूंगा ये करंट का तार पकड़ ले, नहीं पकड़ेगा। क्यों भाई? इसलिए कि इसे पता था, नहीं पकड़ा। इसे पता नहीं था, इसने पकड़ लिया। पता होने से तो बचाना। बोलो भाई है कि 1 लाख रुपया लेके भी पकड़ने तैयार नहीं।
بات سمجھ پا رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ ایسے ہی اگر تمہیں دین کی جانکاری نہیں ہے تو کتنے کام ایسے ہیں تم کر جاؤ گے، تمہیں پتہ ہی نہیں کہ اس کا گناہ کتنا بڑا ہے، یہ کتنا بڑا حرام ہے، تم کر جاؤ گے نامعلوم ہونے کی وجہ سے۔ پتا ہوتا تو بچ جاتا، حقیقت بات ہے کہ نہیں؟ پتا ہوتا تو بچ جاتے۔ ایک شخص نے اپنی سگی سالی سے شادی کر لی جبکہ اس کی بیوی موجود ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، دو بہنوں کو آپ ایک جگہ نہیں رکھ سکتے، ایک بار میں نکاح نہیں ہو سکتا، اگر ہاں ایک کا انتقال ہو جائے اس کے بعد بہن سے نکاح ہو سکتا ہے۔ آس پاس کے مولویوں نے منع کیا تو کہا کہاں مولویوں کے چکر میں پڑ رہی ہے، ہم نے تو بھائی شادی کی ہے، نکاح کیا ہے۔ ارے بھائی میں بتا کے تھوڑی نیا ہوں، نکاح کیا ہے۔ اب اس بے وقوف سے یہ پوچھے کہ نکاح بھی ہر جگہ امی سے کر لے تو کیا ہو جائے گا؟ بھائیو بات سمجھو، ہنسنے کی نہیں سمجھنے کی ہے یار، کہ بہن سے کر لے ہو جائے گا۔ کاش میری قوم کو معلوم ہوتا، میری قوم میں کتنے لوگ ایسے ہیں طلاق دینے کے بعد بھی اپنی بیویوں کے ساتھ رہتے ہیں، اور پتا کیا کہتے ہیں، صحیح میں تو وہ بیوی ہے ہی نہیں، اس عورت کے ساتھ رہتے ہیں جسے طلاق دے دیا، کہتے ہیں تو غصے میں دے دیا۔ تو پیار میں کون دیتا طلاق؟ کون کہتا میری بیوی میری بیگم میں تجھ سے بڑا پیار کرتا ہوں اس لیے تجھے طلاق ہے؟ ہمیشہ طلاق غصہ میں ہی ہوتی ہے نا، ہمیشہ طلاق جھگڑا میں ہی ہوتی ہے نا۔ کتنے ایسے معاملے ہیں آپ کو حضرت آپ کو بڑا معلوم ہے، تو اس لیے کہ میں عوام سے جڑا ہوا ایک آدمی، ہر جگہ پہ سفر کرتا ہوں، ہر طرح کے لوگ مجھ سے جڑے رہتے ہیں۔ کتنی جگہ ایسا ہے کہ 7 سال کے بعد میں نے بتایا کہ یہ حرام ہو رہا، توبہ کر دوبارہ نکاح ہوگا۔ حضرت ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، وہ ہم نے تو ایسے کہہ دیا تھا، اس بات کو ہم نے بڑا ہلکا لے لیا، لیکن اب ہم نے سنا علماء کی باتوں کو، علماء کی گفتگو کو، تو پتہ چلا حرام ہے۔ میں نے کہا ہاں پچھلا جو جتنا کیا یہ سب حرام تھا، توبہ کر، نکاح کے لیے جائز نہیں ہے۔ غصہ میں معلوم نہیں ہم نے دین سیکھا ہی نہیں۔ اگر مولویوں سے مسئلے بھی پوچھے تو ہم نے خالی خرافات کی۔ میرے عزیزوں کان کھول کر کے سنو، آج میں آپ کو ایک چیز بتا کر کے جا رہا ہوں، اس کی گانٹھ باندھ لینا۔ جیسے کہ تمہارا گاؤں ہے یا آس پاس کے گاؤں کے لوگ ہیں، کان کھول کر کے سنو، ہر چیز کے استعمال کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ آپ دین کیسے سیکھو گے؟ جس کا سیکھنا آپ کے اوپر لازمی ہے، ضروری ہے، بغیر اس کے آپ صحیح طریقے سے نہ نماز پڑھ سکتے ہو، نہ قرآن پڑھ سکتے ہو، نہ مسئلہ معلوم ہو سکتا ہے۔ اس کا کیا طریقہ ہے؟ تو جب سے میں آنے والے کان کھول کر کے سنو۔ اب آپ کوئی دکان چلاتا ہے، کوئی کاشتکاری کرتا ہے، کوئی بزنس کرتا ہے، کوئی تجارت کرتا ہے، اب اسے ٹائم تو ہے نہیں کہ اپنی بیوی بچہ کو چھوڑنے کے بعد مدرسے میں داخلہ لے کے پڑھے، نہ تو اس کو وقت اجازت دیتا ہے، نہ اس کی عمر اجازت دیتی ہے، نہ ٹائم اجازت دیتا ہے۔ لیکن شریعت کا سیکھنا ضروری تھا، دین کا سیکھنا ضروری تھا۔ اب کرے تو کیا کرے؟ تو کان کھول کر کے سن لو، جو بچہ مدرسے میں پڑھتا ہے وہ مدرسے میں پڑھتا رہے، تجھے مدرسے میں جانے کا ٹائم نہیں ہے۔ آج گلفام رضا قادری تمہیں ایک چیز دے کر کے جا رہا، اس پر عمل کرنا تمہارا کام ہے، بتانا میرا کام ہے۔ آپ ایک کام کرنا، اپنے محلے میں 10 20 30 40 لوگ اکٹھے ہو جائے، جس کو اچھے سے دین نہ آتا ہو وہ سارے لوگ اکٹھے ہو جائے۔ اکٹھے ہونے میں ان میں چاہے 20 سال کا ہو، چاہے 30 سال کا ہو، چاہے 50 سال کا ہو، بھائی تجھے بھی نماز اچھے سے یاد نہیں، تجھے بھی قرآن اچھے سے یاد نہیں، ہاں ہمیں یاد نہیں، ہم 30 لوگ ہو گئے، 30 کے 30 300 روپیہ ہر مہینے اکٹھا، کتنا ہو گیا؟